बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद है। नादरीन, दुबई में बारिशों का 75 साल रिकॉर्ड टूट गया है। दुबई में इतनी बारिशें हुई हैं कि 75 साल का रिकॉर्ड एक साइड पे हो गया। आप स्क्रीन पे ये क्लिप्स, वीडियोस, तस्वीर देख सकते हैं। ये एमिरेट्स मॉल की हैं, दुबई मॉल, ये दुबई मॉल की हैं। फरारी का दुनिया का महंगा तरीन शोरूम है। ये वीडियोस, तस्वीर इसी की हैं, जिसके अंदर करोड़ों अरबों रुपए की गाड़ी खड़ी हुई थी और पानी इस शोरूम के अंदर घुस गया है। और इसके साथ साथ एमिरेट्स मॉल है, साथ दुबई मॉल है, वहां पे घुटनों तक पानी। अगर मैं आपको बाकी वीडियोस और क्लिप्स के बारे में आप बात शेयर करूं जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो यहां पे गोडे गोडे पानी नहीं है, बल्कि बात बहुत आगे निकल चुकी है। अपनी जानें बचाने के लिए लोग गाड़ियों के ऊपर खड़े हैं और गाड़ियों के ऊपर बैठ के केले खाए जा रहे हैं, खाना खाया जा रहा है, क्योंकि कोई और वे आउट भी नहीं है। और गालिबन ये शेख जायद रोड और उसके साथ मुल्हिका वहां के जो ब्रिजेस हैं, पुल हैं, उनके नीचे जो सड़कें हैं, उनमें इतना पानी आ चुका है कि गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें खड़ी हैं। लोग अपनी गाड़ियां, अपनी टैक्सियां, अपने अमेरिकन डॉले, अपने स्पोर्ट्स डाले और अपने मर्सिडीज वेन्स, ये सब कुछ छोड़ के वापस भाग गए हैं। सोमवार से बारिशों का सिलसिला जो शुरू हुआ है, जो ओमान बहरीन से शुरू होता हुआ दुबई तक पहुंचा है, उसने दुबई को अपनी लपेट में ले लिया है। ये जो बारिश है, ये 142 मिलीलीटर है। इसको आप सादा लफ्जों में यूं समझ सकते हैं कि अगर वहां पे कोई 5 मिलियन लीटर डेली बारिश हो, या 7 मिलीमीटर हो डेली, 12 मिलीलीटर हो या 35 मिलीलीटर हो, और बारिशें ये 1.5 साल तक होती रहें, तो इतनी बारिश 24 घंटों के अंदर पिछली दुबई में हुई है। यानी 1.5 साल में जितनी बारिशें होती हैं, उतनी बारिश सिर्फ 24 घंटों में दुबई में हुई है, जिसकी वजह से आप ये क्लिप्स और वीडियोस देख रहे हैं। कल परसों से एमिरेट्स की परवाजें कैंसिल हो चुकी हैं। दुनिया के मसरूफ तरीन एयरपोर्ट्स में से एक एयरपोर्ट है दुबई, जिसको बंद करना पड़ गया है। एयरपोर्ट की कुछ फुटेजेस आपके सामने आ रही हैं। वुड यू बिलीव कि लोग डेस्क पर बैठे हुए हैं, अपने दोनों पांव ऊपर करके बैठे हो, नीचे पानी गुजर रहा है, जैसे कोई नदी नाले का मंजर हो। और आप ये जहाज देखिए, ये किस तरीके से चल रहे हैं। वहां पर मौजूद जो एयरपोर्ट के ट्रांसपोर्ट का जो जमीनी अमला है, वो किस तरीके से बेयारो मददगार है। और जहाज पार्किंग की वहां पर जगह तक खत्म हो चुकी है। जिस तरीके से इसराइल ईरान जंग पूरी दुनिया के सामने है, वहां से फ्लाइट्स के रुख मुड़ चुके थे। अब दुबई एयरपोर्ट्स की भी बंद होने की वजह से 18 घंटों की लोगों की ट्रांजिट फ्लाइट लेना पड़ रही है, क्योंकि दुबई 1 मिनट में पूरी दुनिया को आपस में कनेक्ट करवाता है। और एमिरेट्स की जितने भी जहाज हैं, वो अगर दूसरे ममालिक में गए थे तो उन्होंने अपने जहाजों को वहां पर पार कर लिया है। क्यों पार्क कर लिया है? वो वापस दुबई में नहीं आ रहे और लोगों का अरबों डॉलर में नुकसान हुआ है। और जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं, आमतौर पर जब दुबई में अगर किसी का गाड़ी का एक्सीडेंट भी हो जाता है, तो लोग पाकिस्तान की तरह एक दूसरे से लड़ते झगड़ते नहीं है, गाड़ी को वहां पर पार्क कर देते हैं, छोड़ देते हैं। दुबई वाली पुलिस जो है, वो क्या करती है, CID जो पुलिस है दुबई की, वो आती है, गाड़ी की इन्वेस्टिगेशन करती है और इंश्योरेंस कंपनियां उस गाड़ी को वहां से लेकर चली जाती हैं, और जितना जिनका नुकसान हुआ होता है उनको पे कर दिया जाता है। पूरा दुबई अंडर वाटर हो चुका है। दुबई को फ्लड की सूरत हाल का सामना करना पड़ता है, फ्लैश फ्लड का। फ्लैश फ्लड आमतौर पर हमने पाकिस्तान में देखा है। जब भी कभी सैलाब आता है, हमारा नहरी निजाम इंतहाई बेहतरीन निजाम है, या हमने सीवरेज का बड़ा बेहतरीन निजाम बनाया हुआ है। हमारे जो नदी नाले हैं, इनके जरियों से दरियाओं और समुद्रों में पानी चला जाता है। बेहतरीन नहरी निजाम होने के बावजूद पाकिस्तान को फ्लैश फ्लड का सामना करना पड़ता है और अच्छा खासा नुकसान होता है। जबकि दुबई में तो बारिश ना होने के बराबर होती है। ये मुकम्मल एक सहरा है। सहराओं के दरमियान उन्होंने सड़कें बनाई हुई हैं। अब इन वीडियोस में आप देखेंगे किस तरीके से पानी एक गदले पानी की सूरत में, एक सैलाबी रेले की सूरत में गुजर रहा है और गाड़ियों को बहा कर ले जा रहा है। ओमान में इस वक्त तकरीबन 18 अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें बदकिस्मती से 11 बच्चे ऐसे थे जो स्कूल वैन में आ रहे थे और ड्राइवर ने एक गलत रोड क्रॉस किया, और जिस तरफ से जो है ना गाड़ी क्रॉस कर रहा था, वहां से पानी का रेला भी गुजर रहा था और रेला इतना तेज था कि गाड़ी उस रेले में फंस गई। 10 बच्चों की मौके पर भी डेथ हो गई। दुबई से तो अब किसी किस्म की कोई खास जानी नुकसान की इंफॉर्मेशन नहीं मिली। और बुर्ज खलीफा की बात करें तो बुर्ज खलीफा पर बिजली गिरने की जो अक्सबंदियां हैं, फुटेजेस हैं, लोग अपनी वीडियोस बना रहे हैं और उस पर आसमानी बिजली को कंट्रोल करने के लिए वहां एक बड़ा सा रॉड लगाया हुआ है जो कि इस बिजली को अपने अंदर ऑब्जर्व करता है।
اپنے اندر اور اس کے بعد اس کو زمین میں بھی ویسٹ ضائع کر دیتا ہے۔ برج خلیفہ ناظرین ایک بلند ترین عمارت ہے، تیز ہواؤں کے ساتھ وہاں پر بارشوں کا یہ سلسلہ 2-3 دن سے جاری ہے، لیکن جہاں کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ وہاں جتنے بھی بڑے بڑے مالز ہیں یا شاپنگ مالز ہیں یا لوگوں کے گھروں میں استعمال ہونے والا جو سیوریج، پرسنل سیوریج ہے، اس کا پانی اور اس کا تعفن اور اس کا فضلہ بھی سڑکوں پر آ چکا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ دبئی میں زیادہ تر جو بلڈنگز ہیں وہ ورٹیکل ہیں، ہاریزونٹل نہیں ہے پاکستان کی طرح، وہ ورٹیکلز لمبائی کی اس میں ہے۔ تو آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر جو لوگ رہتے ہیں، لیکن جو لوگ گراؤنڈ فلور پر رہتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پرابلمز ان کو فیس کرنا پڑ رہی ہیں۔ لوگوں کے جو ولاز ہیں وہ پانی سے بھر چکے ہیں اور جو ریت کا پانی ہے اس نے پورے دبئی کو گدلا کر دیا ہے۔ ابھی دبئی میں گلوبل وارمنگ کے حوالے سے ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے پوری دنیا کے رہنما وہاں پر جمع ہوئے تھے۔ اب یہ دیکھیے کہ گلوبل وارمنگ نے کس طریقے سے پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے۔ موسمیاتی ایکسپرٹس جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ سالانہ 1 ڈگری سینٹی گریڈ پوری دنیا میں کسی بھی قسم کا کلائمیٹ چینج پوائنٹ آف ویو سے ٹمپریچر بڑھتا ہے تو اس کے بعد اس خطے میں 6 سے 7% نمی آ جاتی ہے، اور 6 سے 7% نمی کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر بارشیں بہت زیادہ ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ معمول سے زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں، اور جو محکمہ موسمیات ہے دبئی کا، UAE کا، اس کا یہ کہنا ہے کہ یہ سپیل وقفے سے جاری رہے گا۔ تو دبئی کے حکمران جنہوں نے پوری دنیا کے لوگوں کو ایک صحرا میں، جنگل میں منگل بنا کر ایک بہت بڑی اپرچونٹی ان کو دی تھی، اب ان کو انٹرٹینمنٹ پوائنٹ آف ویو تو دیا، لیکن جو بارشیں ہو رہی ہیں اس نے ان کا تمام راز کھول دیا، ان کی ترقی کا جو ایک بڑی آرٹیفیشل سی ایک ترقی تھی۔ اب کہیں نہ کہیں دبئی کو ایک بہت بڑا سیوریج کے نظام کی ضرورت ہے جو کہ اس کے مستقبل میں اس طرح کے حادثات سے، اس طرح کی ناگہانی آفات سے بچانے میں مدد کرے۔ اب یہ نظام کتنا کارگر ثابت ہوگا اس کا فیصلہ تو وقت کرے گا، لیکن دبئی کی تاریخ کا 75 سالہ بارش کا ریکارڈ ٹوٹا ہے، اور 1.5 سال کی بارش صرف پچھلے 24 گھنٹوں میں ہو چکی ہے، اور یہ اوسطاً سمجھانے کے لیے آپ کو بات بتائی جا رہی ہے کہ اتنی زیادہ بارش دبئی میں ایک دن میں ہوئی ہے۔ ناظرین آپ کو پتا ہے کہ دبئی میں اپنا پانی تو ہے نہیں، اس کو پانی امپورٹ کروانا پڑتا ہے، اور اگر یہ سلسلہ اسی طریقے سے جاری رہا تو ان کی معیشت کسی نہ کسی حد تک بری طرح ڈیمیج ہو سکتی ہے، اور اتنی مہنگی امریکن گاڑیاں، جرمن گاڑیاں، جاپانیز گاڑیاں جو وہاں پر موجود ہیں، جو لوگ اپنی گاڑیوں کو سڑکوں پر چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گئے ہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے، انشورنس کمپنیوں کو کم از کم کوئی اربوں خربوں ڈالرز کا اس پر ٹیکہ لگنے جا رہا ہے۔ ویسے تو عام طور پر انشورنس کمپنیاں پیسے لے لیتی ہیں کیونکہ بہت سالانہ کی بنیاد پر ہر شخص ان کو کچھ نہ کچھ دیتا ہے اور کچھ نہ کچھ ان کو انشورنس کی مد میں دینا پڑتا ہے، لیکن کیونکہ اس بار بہت زیادہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ انشورنس کمپنیاں بھی دبئی میں ڈیفالٹ ہو جائیں گی، دیوالیہ ہو جائیں گی۔ دبئی ہمارا اسلامی ملک ہے تو ہم دعا گو ہیں کہ اس کو اللہ تعالیٰ ناگہانی آفت سے بچا لے۔ آپ بھی ان کے لیے دعا کریں، لیکن جو ویڈیوز آ رہی ہیں اس کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر گلوبل وارمنگ پر کسی بھی قسم کا کوئی کنٹرول عالمی رہنماؤں نے نہ کیا تو وہ دن دور نہیں جس طریقے سے پاکستان میں 2022 میں اتنا طوفانی بارشوں کا سپیل آیا اور فلیش فلڈ کی صورتحال ہو گئی، وہاں پہ فلیش فلڈ کی صورتحال بن گئی تھی، اب دبئی میں ہو رہی ہیں کیونکہ زمین ایک خاص حد تک پانی کو اپنے اندر جذب کر سکتی ہے، لیکن جب اس کی کیپیسٹی پوری ہو جاتی ہے تو اس کی پیاس بجھ جاتی ہے، تو اس کے بعد وہ اسی پانی کو اگلنا شروع کر دیتی ہے، اور وہاں پہ کوئی ڈرین سسٹم ہی نہیں ہے جہاں پہ یہ تمام کا تمام پانی جا سکے، جس کی وجہ سے وہ پانی وہاں پر جمع ہوتا رہا ہے، جس کی سطح بلند ہوتی جا رہی ہے اور لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ دوستو بہت سے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ دبئی پہ ایک عذاب ہے جو کہ وہاں پہ مندر بنانے کی وجہ سے۔ آپ اس بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔